हमारे पैसे वापस करो। वापस करो हमारे पैसे। सरदार साहब अपनी कब्र तो देखो। तुमने कब्र में नहीं जाना। 70 साल तुम्हारी उम्र है, कल जाओगे, अल्लाह को जवाब क्या दोगे? तुमने मरना नहीं है। खुदा का खौफ करो। साबिक वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर इलियास खान की मलकीती हाउसिंग सोसाइटी ताज रेजिडेंशिया के खिलाफ मुतासरीन सरापा एहतजाज बन गए। प्लाट्स की अदम फरामी और अरबों रुपए की सरमायाकारी फंस जाने के खिलाफ शहरियों की बड़ी तादाद सड़कों पर निकल आई और शदीद नारेबाजी करते हुए फौरी इंसाफ का मुतालबा किया। जब हम कब से डिमांड्स कर रहे हैं, इतने साल गुजर चुके होते, तब तक तो ये दे ही चुके होते। ये हमें टरखाते रहे हैं बार बार, और यही इनकी होती है कि आप अंदर आए, एहतजाज ना कराएं, हमसे बात करें, हम आपको आपका हक देंगे। अगर इन्होंने कुछ हमारे लिए करना होता तो ये अभी तक कर चुके होते। इसलिए हमें पता है कि हमें अपना हक ये प्लॉट की सूरत में तो नहीं देंगे, तो फुल रिफंड की सूरत में ही हम अपना हक देंगे। मेरे वालिद साहब ने एक प्लाट लिया था ताज रेजिडेंशिया में 14 लाख रुपए दे के। हमें 6 साल पहले हमने ये प्लॉट लिया था। अभी तक हमें ना वहाँ पे कोई डेवलपमेंट नज़र आ रही है और ना ही हमें हमारा प्लॉट दिया गया है। तो मेहरबानी करें, हमें हमारा प्लॉट वापस दिया जाए या फिर हमें उसका पूरा रिफंड वापस किया जाए। मैं ताज रेजिडेंशिया का फैक्ट्री हूँ। 6 साल से मैंने प्लाट लिया हुआ है, सारे मैंने पैसे दे दिए हैं, मुझे ना कब्ज़ा मिल रहा है ना मुझे रिफ़ंड मिल रहा है। हमने यहाँ पे सदाब प्लाजे में आए हैं, ताज रेजिडेंशिया में गए हैं, 3-4 मीटिंग्स हो गई हमारी, किसी फ़ायदा नहीं हुआ, कोई फ़ायदा नहीं हुआ हमें। हम अपना हक मांगते हैं, अपना प्लाट मांगते हैं, अगर प्लाट में नहीं मिलता तो हम कैश मांगते हैं अपना। जज़ाकल्लाह खैर, शुक्रिया। तो हम सरदार साहब से रिक्वेस्ट करते हैं कि वो गरीबों का हक आप मारे, ये मेहरबानी करके हमारे पैसे वापस कर दें, या पैसे आपके प्लाट दिन के पास है नहीं, ना ज़मीन है इनके पास, कुछ भी नहीं। ये सारे गरीब लोग, मजदूरकार लोग खड़े हुए, 1-1 रुपये बेचारों ने जमा किए, वहाँ पर प्लाटें लिए, तो सब इन्होंने बहुत बड़ा जुल्म ज़्यादती किए। इनसे हमारी रिक्वेस्ट है कि हमारी ये पैसे वापस कर दे या हमें प्लाट दे। आखिरी बार हम हमारे आखिरी इसके बाद हम रोड ब्लॉक करेंगे। मुतासरीन के मुताबिक गुज़िश्ता 5 बरसों के दौरान उनसे रकम वसूल की गई, ताहम वादों के बावजूद इन्हें प्लाट्स फ्राहम नहीं किए गए। मुजाहिरीन का दावा है कि इस मंसूबे में 9 अरब रुपए से ज्यादा की खत्ती रकम फंस चुकी है, जिसके बायस सैकड़ों खानदान शदीद ज़हनी और माली पर। आज से 6 साल पहले मैंने ताज रेजिडेंशिया में प्लाट ली, उसमें मैंने 30 लाख रुपए जमा करवाए और उन्होंने बड़े सरसब्ज़ शानदार बाग दिखाए कि हमने आपको प्लाट देना है, 2 साल में 1 साल में आपके कवर हो जाएगा। 6 साल हो गए, आज तक ना हमारे प्लाट मिला है, ना कोई ज़मीन है इनके पास, कुछ भी नहीं। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम हबीबुर रहमान है और मैंने 3.5 मरला की जो फ़ाइल है वो 2020 में ली थी। इन्होंने हमसे वादा किया था कि 4 साल के अंदर आपको प्लॉट देंगे, और आज 2026 हो गया, 2 साल ऊपर हो गए और इन्होंने हमें कोई ऑन ग्राउंड जो है वो ना पोजेसन दी है, ना प्लॉट दी है। सिर्फ एक प्लॉट नंबर के नाम पे इन्होंने हमें एक धोखा दिया है। फ़िज़िकली जाके हम पूछते हैं तो इनके पास 4 से 6 कनाल के अलावा हमें कुछ और ये दिखा नहीं पाते, और बताते हैं कि बस हम लैंड ले रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं। तो हमारी बस ये दरख्वास्त है कि हमारी जो है बहुत छोटी छोटी अमाउंट हमने जमा करके बड़ी मुश्किल से किस्तें दी हैं, और यहाँ पे तकरीबन सभी लोगों की यही स्टोरी है। तो बस ये गुजारिश है कि आप हमारी जो है वो रिफ़ंड की जो बात करें, जिसका जो भी है कंसर्न, अगर कोई रिफ़ंड मांगता है तो उसको फुली रिफ़ंड दे दें कम से कम। अगर उसको जो है वो कोई कंपनसेट करें तो वो वेल एंड गुड, बट जो है मिनिमम उसका रिफ़ंड कंप्लीट मिलना चाहिए। जी, हम अपील करते हैं CM पंजाब साहिबा से, वज़ीर आज़म साहब से, कि वो हमारा हक हमें दिलाएं। हम अपनी रकूम दे चुके, जमा कर कर के, खून पसीने की कमाई, हलाल की कमाई जमा कर कर के आपको जमा करके दे चुके। अब जब 4-5 साल के बाद हमारा वक्त आया कि हम अपनी इन्वेस्टमेंट वापस लेते, अपने घर बनाते, अपनी फैमिलीज को देखते, जिस मकसद से हमने ये इन्वेस्टमेंट की थी वो चीज़ हमें वापस मिलती, हम इन्फ्लेशन का मुकाबला करते, तो महंगाई का मुकाबला करते, तो हमें आपसे मुकाबला करना पड़ गया। कुछ रहम करें, हमारी अपील सुने, फरियाद को सुने और हमारे पैसे वापस किए जाएं। ब्लेरिया में ताज रेजिडेंशिया के हेड ऑफिस के बाहर होने वाले एहतजाज में रावलपिंडी, इस्लामाबाद, KPK और पंजाब के मुख्तलिफ शहरों से आए खवातीन हजरात ने भरपूर शिरकत की। मुजाहिरीन ने पोस्टर्स और बैनर्स उठा रखे थे जिन पर इंसाफ की फरामी और जिम्मेदारान के खिलाफ कार्रवाई के मुतालबा दर्ज थे। एहतजाज के दौरान मुतासरीन ने मरकजी दरवाजे पर धरना देते हुए इंतजामिया पर धोखाधड़ी और फ्रॉड के संगीन इल्जाम आयद किए, जबकि मरियम नवाज शरीफ से फौरी नोटिस लेने और सख्त कानूनी कार्रवाई का मुतालबा भी किया। मुजाहिरीन ने खबरदार किया है कि उनके मुतालबात तस्लीम न किए गए तो एहतजाज का
کا دائرہ مزید وسیع کیا جائے گا۔ بعد ازاں پولیس کے اعلیٰ حکام کی مداخلت اور متاثرین کو یقین دہانی کرانے پر احتجاج وقتی طور پر ختم کر دیا گیا، تاہم متاثرین نے واضح کیا ہے کہ اگر جلد پیش رفت نہ ہوئی تو دوبارہ بھرپور احتجاج کا راستہ اختیار کریں گے۔ میں ایک اوورسیز پاکستانی ہوں، میرا نام ڈاکٹر فرحان ہے، میں سعودی عربیہ سے ہوں۔ میں تقریباً 6 سال پہلے میں نے کاسموس میں پلاٹ لیا، ان سے 3.5 مرلے 2 فائل لی۔ جیسے ہی 2 سال گزرے تو میں نے دیکھا کہ ان کی ڈیولپمنٹ زیرو ہے، تو میں نے اس فائل کی مرجنگ کروا لی۔ لیکن آج 6 سال گزر چکے ہیں، جبکہ ان کا جو پیمنٹ پلان تھا وہ 4 سال کا تھا۔ 6 سال بعد جب میں نے ان کا جا کے ایریا دیکھا، نہ ان کے پاس لینڈ ہے اور نہ ہی کوئی ڈیولپمنٹ ہے، اور یہ صرف جھوٹی مارکیٹنگ، فیک مارکیٹنگ کے ذریعے اربوں روپیہ فائلز کی مرمت لے رہے ہیں۔ تو کائنڈلی میری التماس ہے پرائم منسٹر صاحب سے، آصف منیر صاحب سے بھی میری التماس ہے، اور مریم نواز صاحب سے التماس ہے کہ کائنڈلی ہمیں جلد سے جلد ہمارے حقوق دیے جائیں اور ہمیں اپنا سارا پیسہ ریفنڈ میں دیا جائے، کیونکہ ان کے پاس پلاٹس اویلیبل نہیں ہیں۔ میرا نام ندیم ایوب ہے جی، اور میں تاج ریزیڈنشیا کا ایک افیکٹی ہوں۔ یہ تمام میرے ساتھ جو ممبرس ہیں یہ بھی میری طرح سے ایک افیکٹیز کی حیثیت سے یہاں پہ شرکت کر رہے ہیں۔ ہم اس سے پہلے تاج ریزیڈنشیا میں بہت زیادہ میٹنگ کر چکے ہیں، لیکن افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ جو ہماری فہد فرید صاحب کے ساتھ میٹنگ ہوئی، جو ان کے ڈائریکٹر ہیں، اور اس کے بعد منصور زرعی صاحب جو مارکیٹنگ اور سیلز آپریشن کے ڈائریکٹر ہیں، اسی طریقے سے وسیم صاحب جو ان کے کسٹمر سروسز میں سیلز مینیجر ہیں، اور ان کے ساتھ اور سی ای او میک کرونی جو غالباً وہ نیشنلٹی جو ہے وہ ساؤتھ افریقن ہے، انہوں نے بھی ہمارے سے کئی دفعہ مہلت مانگی اور مختلف وہ ڈیلے ٹیکٹکس یوز کرتے رہے کافی عرصے تک۔ لیکن اب لوگ اتنے پریشان ہیں کہ 6 سال ہو گئے ہیں فائل لیے ہوئے مجھے کاسموس بلاک کی، اور ابھی تک فائل ہم نے انسٹالمنٹ پے کرنے کے باوجود ہمارا کوئی بھی مطلب ہے بھائی اس وقت نہ کوئی پلاٹ لے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پلاٹ نہ ان کے پاس کوئی آر ڈی اے کی طرف سے اپرووڈ میپ نہیں ہے، کوئی این او سی نہیں ہے، اور کسی قسم کا ایل او پی ان کے پاس اپرووڈ نہیں ہے۔ اور یہ سب بیچارے جو اوورسیز ہیں وہ تو کئی جن کو زمینی حقائق کا نہیں پتہ تھا، وہ بیچارے تو اپنے ڈیولپمنٹ چارجز بھی ان کی ڈیمانڈ پہ جمع کرا چکے۔ آپ نے حکومت کے خیریہ میں یا نیام میں درخواست دی ہے کوئی آپ نے؟ جی، ہم اوورسیز نے اپنے پورٹل کے تھرو، جو پرائم منسٹر کا پورٹل ہے اور سی ایم کا پورٹل ہے، اس کے تھرو اپلیکیشنز دی ہیں، اور اس کے باقاعدہ ہمارے پاس اپلیکیشن نمبر بھی ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام فاروق ہے، اور میں گورنمنٹ میں 25 سال سروس کی ہے، اس کے بعد میں ریٹائرڈ ہوا ہوں، اور مجھے 25 لاکھ روپیہ گورنمنٹ نے دیا تھا۔ اس 25 لاکھ سے میں نے تاج ریزیڈنشیا میں پلاٹ بک کرایا تھا۔ ڈیلر نے مجھے کہا تھا یہ تاج ریزیڈنشیا ہے اور یہ بہت اوپر جائے گا، بہت ترقی کرے گا، یہ سنٹورو اسپین کا ہی ہے، اور یہ تاج جو ریزیڈنشیا ہے یہ بیسیکلی تاج ان کی والدہ ہے، انہوں نے اپنی والدہ کے نام پہ رکھا۔ ہم بھی بڑے خوش تھے کہ لوگ ماؤں کا تو بڑا وہ کرتے ہیں، تو اسی سلسلے میں میں نے بھی کہا کہ یار جس طرح شوکت خانم بنا ہوا ہے، اس طرح میں نے کہا کہ یہ ان کی والدہ کے نام پر ہے، تو امید ہے مجھے بہت اچھا یہ کچھ کریں گے تاج کے بارے میں، تو اس لیے پھر میں نے بھی یہاں پہ اپلائی کر دیا۔ بڑا خوش تھا میں، اور میرے پاس وہی 25 لاکھ روپیہ تھا جو میں نے اس میں انویسٹ کر دیا۔ اس کے بعد قسطیں دینے کے لیے میرے پاس پیسے نہیں تھے، میں نے پھر بینک سے، نیشنل بینک سے لون لیا، جس کی یہ رسیدیں بھی میں نے لگائی ہوئی ہیں۔ بینک میں نے گولڈ لون دے کے، میں نے یہ آپ سامنے دیکھ سکتے ہیں نیشنل بینک آف پاکستان، وہاں سے میں نے گولڈ لون لیا، اور گولڈ لون لینے کے بعد میں نے ان کے 14 لاکھ روپے جمع کرائے۔ مجھے ڈیلر نے کہا کہ آپ کو پلاٹ نمبر بھی دے دیں گے، وہ میں نے بینک میں، نیشنل بینک میں پیسے جمع کرا کے، اور ان کو نیشنل بینک سے گولڈ لون لے کے، اور ان کو میں نے 14 لاکھ روپے جمع کرایا۔ مجھے انہوں نے پلاٹ نمبر الاٹ کر دیا کہ یہ آپ کا پلاٹ نمبر ہے، جو کہ اس میں مینشن ہے۔ تو میری ریکویسٹ ہے سب سے، سردار صاحب سے پہلے میں ریکویسٹ کروں گا کہ آپ سردار ہیں کشمیر کے، آپ کا ایک نام ہے، تو کائنڈلی آپ لوگوں کو ان کا خیال کریں۔ یہ جتنے آئے ہوئے ہیں میرے سمیت، یہ بہت مطلب جو ہے نا، کوئی اتنے امیر نہیں، آپ ماشاءاللہ امیر ہیں، سردار ہیں، اور آپ نے یہ تاج ریزیڈنشیا اپنی والدہ کے نام پہ بنایا ہے، تو کائنڈلی ہماری ریکویسٹ آپ سے، ان لوگوں کو ان کا حق دیں۔